चूँकि पिछले सालों में आपने देखा है कि एक बड़ा खौफ का आलम रहा है, एक जो है बड़ी तकलीफ़ का आलम रहा है। किसान हमारा जो है उसको बड़ी परेशानी सी रही है कि यार ये जो इसकी वजह से, और इनफैक्ट नुकसान भी हुआ है उसका, बहुत सारी यानी पैदावार जो है बहुत कम हुई है। इवन 10-12 माउंट जहाँ 40-50 हुआ करती थी, वहाँ पे सिर्फ 10-12 माउंट भी ऐसे हैं जिन्होंने सिर्फ 10-12 माउंट जो है वो ली है। तो ज़ाहिर है इस दफ़ा भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमें जो ज़हरों का इस्तेमाल का मसला है उस पे भी कुछ हमें यानी रोकती हैं कि ये ज़हरें जो हैं इनके देखिए हमारी सेहत पे भी असरात हैं, हमारी जो माहौल है इस पे भी बड़े असरात हैं। और दूसरा ख़ास तौर पे जो मुज़ाहमत आ जाती है, जैसे कीड़ों मकोड़ों में आ जाती है, तो इसी तरह इससे ये जो खूंगी है इसमें भी मुज़ाहमत आ जाती है। उस हिसाब से ये सारी ज़िम्मेदारी, चूँकि मैं 15-20 साल से इस पे काम कर रहा हूँ, तो ये सारा बोझ मेरे कांधों पे है। आप तो सिर्फ, या फार्मर सिर्फ ये समझता है, मेरे साथ अभी भी थोड़ी देर पहले मीटिंग थी तो हमारे अपने डिपार्टमेंट के दोस्त भी, इवन एक फार्मर भी था, वो भी बड़ा गुस्से हुए कि जी आप तो कहते हैं जी ये जो है इसका कम इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। मैंने पिछली दफ़ा इस्तेमाल की थी, मेरी 50 माउंट आई थी, जिसने नहीं की थी उसकी इतनी आई थी। अब एक और दोस्त भी थे, उन्होंने कहा जी पिछली दफ़ा, और शाह साहब हैं प्लांट प्रोटेक्शन यहाँ बैठे हुए हैं, हाँ शाह साहब बैठे हुए हैं, शाह साहब ने कहा है कि जी पिछली दफ़ा जो है ये जो है 3 जगहों पे हमने देखी थी और इस दफ़ा हमने 2 जगहों पे देखी है। पिछली दफ़ा भी इसी तरह हमने कहा था कि इसको ना इस्तेमाल करें, लेकिन जो रस्ट है बढ़ गई थी। इस दफ़ा भी 2 जगहों पे है, अगर बढ़ गई तो हमारा क्या होगा, ये है वो है, मतलब इस तरह की चीज़ें बहुत सारी हैं। अब लंबी बात इस वजह से, चूँकि बातें बहुत लंबी हैं समझने की, एक दूसरे से चूँकि जुड़ी हुई हैं, तो मुख्तसरन मैं आपको ये कहता हूँ कि हम पिछले 2-3 सालों से इस मसले की वजह से बड़े जो है कोशिशों में थे और अब भी हैं कि यार किसी तरीके से ये जो आफत आ पड़ी है ये ख़त्म हो जाए या ये हमारे सर से टल जाए। उसमें बहुत सारे जो इश्यूज जिन पे हमने काम किया है, उसमें पहला हमें पता चला कि यार इसकी अगर हम ये जो मतलब पिछली 20-30 साल की हमारी जो इस पे जो इल्म था या जो इस पे हमने काम किया था, उसकी बेस पे हमने ये देखा है कि अगर इस फसल को पहले लगा दिया जाए, हमारे यहाँ पे ट्रायल भी होते हैं, तजर्बे भी होते हैं, हमने देखा कि जो हमने 20 अक्टूबर को लगाई, वहाँ हमारे जो डेट ऑफ सोइंग के ट्रायल्स होते हैं, एक जो है हम 20 अक्टूबर से शुरू करते हैं, 20 अक्टूबर को लगाते हैं, फिर जो है 30 अक्टूबर को, फिर 10 नवंबर को, 20 को, 30 को, ये हमारे ट्रायल्स होते हैं। वहाँ हमने देखा है कि जो हमने पहले लगाई थी तो वो एक यानी जब बीमारी आती है, मिसाल के तौर पे आज ये फरवरी का महीना बड़ा अहम होता है इसमें, उससे पहले वो अपना सिट्टा बना जाती है। उसमें आपका सवाल ये भी हो सकता है कि यार इस टाइम पे चूँकि गर्मी चाहिए होती है, ठंड होती है, तो दाना कैसे बनता है, बहुत अहम सवाल ये बनता है। इसी तरह बातें बहुत सारी एक दूसरे से निकलती हैं। तो अब उसका भी एक सूरत हाल है कि भी कुदरत ने हर चीज़ का एक निज़ाम बनाया है, एक सिस्टम है जिसके तहत सारी चीज़ें चलती हैं। अब होता ये है कि अगर आप बहुत पहले लगा लेंगे, फसल जो है आपकी एक ख़ास स्लो चलेगी, क्योंकि अगर आप लेट भी लगा देंगे, पकनी उन्होंने एक ही टाइम पे है, 10 मार्च या 20 मार्च का टाइम है, पकनी एक ही टाइम पे है। उसकी वजह यह है कि जो टेम्परेचर आगे पीछे होता है, फसल भी उसी हिसाब से अपने खुद को एडजस्ट करती रहती है। तो वो क्रॉप जो आपने बहुत पहले लगाई है उसकी स्पीड ज़रा स्लो होती है, जो आपने देर लगाई है उसकी स्पीड ज़रा ज़्यादा होती है। अब दोनों सूरतों में कुछ रिस्क ज़रूर मौजूद हैं, लेकिन कुछ चीज़ें हमारे फ़ायदे के लिए हैं। मिसाल के तौर पे जैसे मैं कह रहा हूँ कि अगर आप अब आइडियल टाइम जो है गंदम को लगाने का, वो अब 25 अक्टूबर से लेके 10 नवंबर तक है, ठीक है ना। ये यानी बेहतरीन टाइम है जिस पे अगर आपके पास ऑप्शन, ये हम पिछले सालों तक ज़रूर कहते थे कि अगर आपके पास बीज अच्छा नहीं है, लेकिन अब थोड़ा सा हम तब्दील इस वजह से करते हैं कि अब हमारे पास अच्छा बीज आ गया है। आपके पास गाजी है, आपके पास
اکبر ہے, آپ کے پاس بکر ہے, فخر بکر ہے, آپ کے پاس اور کون سی ہے, زنکول ہے. اسی طرح کی بہت ساری اچھی ورائٹیز ہیں. لیکن پھر بھی فیصل آباد 8 ہے, گلیکسی ہے یا گندم ون ہے, یہ 3 ورائٹیاں 4 ورائٹیاں بہت ہی ان پہ بیماری بہت زیادہ آتی ہے. اگر آپ ٹائم کو اسی اس میں رکھیں گے تو بیماری کے چانسز کم ہیں. اگر آگے جائے گی اور ورائٹیاں بھی یہ والی دوسرے والی ہوں گی تو بیماری کے چانسز زیادہ ہیں. تو اس دفعہ الحمدللہ ہماری کچھ ہم درمیان میں کھڑے ہوئے ہیں, نہ اتنا کامیاب ہوئے ہیں نہ اتنا فیل ہوئے ہیں. ہم نے جو فیصل آباد 8 تھی, گلیکسی یا گندم ون, اس کو کوشش کی ہے کہ کہا ہے ہر جگہ پہ کہ اس کو نہ لگایا جائے, اور وہ الحمدللہ اس دفعہ کم لگی ہے. دوسری ہماری کوشش یہ تھی کہ یہ جو سوئنگ ٹائم ہے جلدی لگا دیں, اس میں بھی ہم کسی حد تک کامیاب ہو چکے ہیں. کہ اس دفعہ آپ کو بھی, آپ میں سے بہت سارے لوگ فارمنگ خود کرتے ہوں گے, کرتے ہیں نا جی, تو نومبر میں ہی لگا دیے سبھی نے آلموسٹ. دسمبر میں بہت کم گئی ہے. اور پھر کی جو صورتحال ہے اس دفعہ گندم کے حق میں جا رہی ہے. ہماری بہت ساری فصل جو گندم ہے وہ 10 نومبر یا 20 نومبر تک ہماری 70-80% جو گندم ہے وہ اس تاریخوں میں کاشت ہو چکی ہے. اور ہمارے بہت سارے فارمر نے اچھی ورائٹیاں لگائی ہیں. کچھ ہیں جن کے پاس یہی فیصل آباد 8 ہے یا گندم ہے یا سحر بھی ہے, تو وہ تھوڑے ہیں. اگر رسک میں ہیں اسٹیج پہ تو وہی ہیں جو 20 نومبر کے بعد جنہوں نے لگائی ہے. لیکن ان کے لیے بھی اچھی خبر یہ ہے کہ اب جو موجودہ درجہ حرارت جا رہا ہے یا جو نمی کا حساب کتاب جا رہا ہے, تو ہو سکتا ہے کہ ہمیں, بلکہ یقیناً ہمیں زہر جو ہے اس کی ضرورت نہیں ہے. تو دیکھیے جو زہروں کے اثرات ہیں وہ ہماری صحت پہ بھی ہیں, ہماری آنے والی نسلیں جو ہیں, ظاہر ہے ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ان کا استعمال گندم پہ نہیں ہوا کرتا تھا, اور ہم اب بھی چاہتے ہیں کہ گندم پہ نہ ہو, کیونکہ یہ بھی زہر ہے, یہ بھی ہمارے اندر جاتا ہے. ابھی بھی میں نے ایک مثال دی ہے, وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے کہ کیونکہ ٹائم بہت تھوڑا ہے, تو کہ ایک فارمر کو بھی اویئرنیس ہے. ایک بندے سے میں نے پوچھا جی کتنی لگائی ہے, اس نے کہا میں نے 5 ایکڑ لگائی ہے. میں نے کہا کوئی اس پہ کیا کرتے ہیں, کوئی سپرے شپرے؟ کہتا جی 3 پہ میں کرتا ہوں, 2 پہ نہیں کرتا ہوں. تو بابا کیوں بھائی؟ کہتے ہیں آپ تو میں کھاونی ہے نا. ٹھیک ہے, دیکھیے یہ زہر ہے, اس کا زیادہ استعمال, آپ گندم ضرور 10-12 من 15 من زیادہ ہوگی, لیکن جو چپکے سے نقصان ہوں گے اس کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے. اس دفعہ ہماری فصل الحمدللہ بہترین ہو رہی ہے. کوئی اس کو فی الحال, ہاں آپ اپنے جو فارمر دوست ہیں یا جن کو جو بھی ہیں, بجائے اس کے کہ ان کو زبردستی سپرے کروائیں, اس سے یہ کہیں کہ یار آپ اپنی فصلوں میں گھومو پھرو, کونا کونا دیکھو. آپ کی بھی تو یہ کاروبار ہے نا. اگر کہیں پہ آپ کو نظر آتی ہے تو اس کو وہیں پہ ختم کر دو, لیکن پھرو ضرور, گھومو ضرور. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بہت زیادہ کوئی بیماری کا پھیلاؤ ہے فی الحال, جو کہ ابھی نہیں ہے, میں نہیں کہہ سکتا ہوں کہ ابھی ہمیں ضرورت ہے. میں اپنی جو کیلکولیشن, میری سائنس کی جو کیلکولیشن ہے جو میں نے کی ہے, اس کے حساب سے ہمیں ابھی تک فنجیسائڈ کی ضرورت بالکل نہیں ہے. تو اب اسی وجہ سے میں شروع میں کہہ رہا تھا کہ شاید آپ کے فائدے کی بات میں نہ کروں, اور اس پہ آپ نے مجھ سے ناراض نہیں ہونا. ناراض تو نہیں ہے؟ تو اس کے ساتھ ہی میں, چونکہ ٹائم نہیں ہے, باتیں تو لمبی چوڑی ہم کر سکتے ہیں, لیکن چونکہ اب وقت بہت کم ہے تو مختصراً اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو وہ آپ کر سکتے ہیں. میں نے مختصر ٹائم میں جو اپنی بات تھی وہ آپ کو کر دی ہے. کوئی آپ کے ذہن میں اگر کوئی سوال ہے تو وہ آپ کا میں جواب دے سکتا ہوں.